औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। प्यारे बच्चों, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं क्लास 7th सब्जेक्ट सिविक से जो टॉपिक लेकर आया हूँ, टुडे आवर टॉपिक इज़ मार्केट अराउंड अस। प्यारे बच्चों, आप तो जानते हैं मार्केट अराउंड अस। हम मार्केट जा रहे हैं बहुत सी चीज़ें खरीदने के लिए, वेजिटेबल्स खरीदने के लिए, सोप्स, टूथपेस्ट, मसाला, ब्रेड, राइस, दाल, क्लोथ्स, नोटबुक्स एंड बिस्किट एट्सेट्रा। हम मार्केट जा रहे हैं दिन में बहुत सी चीज़ें खरीदने के लिए, खरीद फरोख्त करने के लिए। सो इफ़ वी मेक अ लिस्ट ऑफ गुड्स, अगर हम इन चीज़ों का एक लिस्ट बनाएंगे जो हम खरीदते हैं, दैट वी परचेज, इट वुड बी रियली लॉन्ग, ये बहुत बड़ा लिस्ट होगा। देयर आर मेनी काइंड्स ऑफ मार्केट्स दैट वी मे विजिट फॉर एवरीडे नीड्स। मुख्तलिफ किस्म के मार्केट पाए जाते हैं। एक तो मार्केट जो एवरीडे नीड्स हमारी फुलफिल करते हैं। एवरीडे नीड्स में क्या पड़ता है? एवरीडे नीड्स इंक्लूड्स शॉप्स, हॉकर्स, सिटीज एंड आवर नेबरहुड। और उसके बाद दूसरी टाइप का होता है मार्केट का, उसको हम वीकली मार्केट कहते हैं। जैसे संडे मार्केट होता है वीकली, और संडे वीकली मार्केट मीन्स संडे मार्केट एंड लार्ज शॉपिंग कम्प्लेक्स होते हैं। परहैप्स इवन इन माइल इन दिस चैप्टर, इस चैप्टर में हम ये जानेंगे, वी लुक एट सम ऑफ दीज मार्केट्स, हम एक इन मार्केटिंग की तरफ देखेंगे और क्या करेंगे, एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड, और फिर ये कोशिश करेंगे समझने की, हाउ द गुड्स दे आर सोल्ड दियर रीच बायर, कैसे ये चीज़ उन तक पहुंचते हैं, बायरों तक, एंड हु दीज बायर्स आर, ये बायर्स कौन होते हैं, एंड हु दीज सेलर्स आर, सेलर्स कौन होते हैं, एंड द सॉर्ट ऑफ प्रॉब्लम दे फेस, उनको कौन कौन सी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ती है। जैसे बच्चों यहाँ पे मार्केट दिखाया गया, कुछ तस्वीरें दिखाई गई है यहाँ पे। देखो यहाँ पे शॉप्स है, वेजिटेबल्स है, और यहाँ पे जो बंदा है इसने एक लिस्ट बनाया है। 1 kg राइस, हाफ kg मसूर, 3 kg शुगर, 1/2 ग्राम बटर, वॉशिंग बार, टूथपेस्ट एंड 1 dozen clothes एंड 5 nylon। सो बच्चों, जब हम बाज़ार की तरफ जा रहे हैं तो लिस्ट बनाकर होता है मेरे पास। जो ही हम पहुंचते हैं तो हम देखते हैं, अब हम जानेंगे वीकली मार्केट क्या होता है। वीकली मार्केट is so called because it held on a specific day of week। वीकली मार्केट क्या होता है बच्चों? वीकली मार्केट समझने के लिए, वीकली मार्केट कैन बी डिफाइंड, किसको हम कहते हैं? वीकली मार्केट वो मार्केट है जो स्पेसिफिक डे, मखसूस दिन पे खुला रहता होगा। वीक में, हफ्ते में एक दिन खुला रहने वाला मार्केट को हम वीकली मार्केट कहते हैं। जैसा कि आप सब जानते हैं संडे मार्केट होता है। वीकली मार्केट डिड नॉट हैव परमानेंट शॉप्स, इनके पास परमानेंट शॉप्स नहीं होते हैं, ये पटरियों पे अपनी काम चला रहे हैं। ट्रेडर्स सेट अप शॉप्स फ्रॉम द डे एंड देन क्लोज देम अप इन द इवनिंग। ये सुबह सवेरे इन दुकानों को खोलते हैं और शाम को बंद करते हैं। देन दे मे सेट अप एट डिफरेंट प्लेस इन द नेक्स्ट डे, दूसरे दिन फिर दूसरी जगह पर ये दुकान खोलते हैं। देयर और थाउजेंड ऑफ सच मार्केट इंडिया, हिंदुस्तान में ऐसी बहुत हज़ारों की तादाद में ऐसी मार्केट पाए जाते हैं। पीपल कम हियर फॉर देयर एवरीडे रिक्वायरमेंट्स, जहाँ पर लोग अपनी ज़रूरियाती ज़िंदगी डेली रिक्वायरमेंट्स के लिए आते हैं। Many things in weekly market are available at cheaper rates।
کیا فائدہ ہے ویکلی مارکیٹ کا؟ وہاں پہ بہت سارے چیزیں اویلیبل ہوتے ہیں سستے ریٹ میں، سستے میں پڑتا ہے. This is because when shops are in permanent buildings, they incur a lot of expenditure. وجہ کیا ہے؟ وہ ایک وجہ یہ بھی ہے، اگر دکان سے ہم کوئی چیز خریدیں تو جو دکاندار ہوتا ہے، شاپ کیپر ہوتا ہے، اس کو بہت پرماننٹ بلڈنگ میں دے انکیور اے لاٹ ایکسپینچر ہوتا ہے. مثلاً اس کو رینٹ دینی پڑتی ہے، الیکٹریسٹی وہاں ہوتی ہے، اس کا فیس بھرنا پڑتا ہے اور تو گورنمنٹ کی طرف، اور دے آلسو پے ویج ٹو دیئر ورکر، اور جو اس کے دکان میں کام کر رہے ہوں گے بندے، ان کو تنخواہ دینا پڑتا ہے، ویج دینے پڑتے ہیں. اس لیے جو پرماننٹ یہ مارکیٹس ہوتے ہیں، پرماننٹ بلڈنگ میں جو مارکیٹ کھلتے ہیں، وہاں پہ تھوڑی مہنگائی ہوتی ہے. Most of them are helped by their family members and hence do not need to share workers. اور کیا ہوتا ہے؟ دوسری بات یہ ہوتی ہے، جو یہ سنڈے مارکیٹ ہوتے ہیں، ان میں بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو اپنے گھروں میں دوسرے بندوں کی ہیلپ کرتے ہیں اور ان کے پاس اتنا ٹائم نہیں ہوتا ہے. Number of shop sales in the same goods, which means their competition among them. If some traders were to charge a high price, people would move to another shop where the same thing may be available more cheaper, and what the buyer can bring the price down. اور دوسرا فائدہ کیا ہوتا ہے؟ وہاں پہ جب کوئی باہر جاتا ہے کوئی چیز خریدنے کے لیے، تو اگر اس کو لگ رہا ہے کہ یہ دکاندار، مجھے یہ شاپ کیپر یہ چیز مہنگا دیتا ہے، تو وہاں پہ یہی چیز دوسری کے پاس اویلیبل ہوتا ہے تو وہ دوسری کے پاس جاتا ہے. نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وہ چیپر میں، سستے میں لاتا ہے. One of the advantage of weekly market is that most of things you need are available at one's place. سب سے جو اس کی ایڈوانٹیج ہے وہ یہ ہے کہ بہت ساری چیزیں جو ہمیں ضرورت ہوتی ہے وہ اویلیبل ہوتا ہے ایک ہی جگہ پہ. ویدر یو وانٹ ویجیٹیبل، اگر آپ ویجیٹیبلس چاہتے ہیں تو گروکریز اور کلوتھس آئٹمس، یوٹینسلس، آل آف دیم کین بی فاؤنڈ ہیئر. آپ کوئی بھی چیز وہاں سے خرید سکتے ہو. یو ڈو ناٹ ہیو ٹو گو ٹو ڈفرنٹ ایریاز، آپ کو دوسرے ایریا میں جانے کی ضرورت نہیں ہے. بٹ people also prefer going to market where they have choice and variety of goods. لوگ بھی یہی پسند کرتے ہیں اس جگہ پر جانا جہاں پہ ان کی چوائس اینڈ ویرائٹی آف گوڈس اویلیبل ہو. شاپس ان دا نیبرہڈ جانے کے لیے ہم کیا کریں گے؟ We have seen that weekly markets offer a variety of goods. ہم نے پڑھا ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ جو یہ ویکلی مارکیٹ ہوتا ہے یہ آفر کرتا ہے ویرائٹی آف گوڈس. ہم گوڈس خریدتے ہیں، چیزیں خریدتے ہیں ادر کائنڈ آف مارکیٹ سے. سو دے آر مینی شاپس دیٹ سیل گوڈس اینڈ سروس ان آور نیبرہڈ. ہم دیکھتے ہیں ایسی چیز ہماری ہمسائیگی میں جو دکاندار ہیں وہ بھی یہ خریدتے ہیں، وہ بھی یہ بیچتے ہیں. وی مے بائی ملک فرام ڈیری، ملک ہم ڈیری سے لاتے ہیں. گروکریز فرام ڈپارٹمنٹل اسٹور، اسٹیشنری اور میڈیسن فرام ادر shops. Many of these are permanent shops, while others are roadside stalls such as that of vegetable hawker, the fruit vendor, and maximum store. دیکھتے ہیں ہم جو یہ ہمارے نیبرہڈ میں کیا دیکھتے ہیں، اگر ہمیں دوائی لانی ہے تو ہم پرماننٹ شاپ سے لاتے ہیں، اور روڈ سائڈ میں اسٹالز ہوتے ہیں سچ ایز سبزی کے لیے ویجیٹیبل ہاکر ہوتے ہیں، فروٹ وینڈر ہوتے ہیں، ایٹسیٹرا. شاپس ان نیبرہڈ آر یوزفل ان مینی ویز. ہمسائیگی میں جو شاپس یہ بہت فائدہ مند ہے بہت طریقوں سے. مثلاً they are near our homes and we can go there on any day of the week. کیا فائدہ ہے نیبرہڈ مارکیٹ کا؟ نیبرہڈ شاپس کا یہی مقصد ہے، یہ فائدہ ہے کہ ہم کسی بھی ٹائم کبھی بھی جب ہمیں دل چاہے تو وہاں سے چیز لا سکتے ہیں.
किसी दिन में, हफ्ते में किसी दिन भी जब हम चाहेंगे तो वो हम ला सकते हैं। यूजुअली बायर एंड सेलर्स नो ईच अदर। और दूसरी बात ये होती है, जो बायर होता है, खरीदने वाला होता है, और भेजने वाला होता है, ये एक दूसरे को जानते हैं। And provides goods and credits. This means that you can pay from the purchase later, as we saw in Suraj the case from the example. जैसा कि हम एग्जाम्पल में हम देखते हैं, हम बाद में भी उसको पैसे दे सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।